गुजराती ताजिर मानिक जी सेठना ने भी फिल्मी सनत में कदम रखा। उनकी दिखाई गई फिल्मों में एक अहम फिल्म द लाइफ ऑफ क्राइस्ट थी, जो हजरत ईसा की जिंदगी पर बनी थी। इस फिल्म ने दादा साहब फाल्के को बहुत मुतासिर किया और इसी को देखकर उनके जहन में हिंदुस्तानी कहानियों पर फिल्म बनाने का ख्याल आया, जिससे आगे चलकर बॉलीवुड की बुनियाद पड़ी। भारतीय सिनेमा की तारीख में दादा साहब फाल्के का नाम बहुत मशहूर है, क्योंकि उन्हें पहली फिल्म बनाने वाला कहा जाता है। अब हम आपको उनके फिल्मी सफर के बारे में बताते हैं। त्रिम्बकेश्वर में 1870 का एक दिन था, जब एक ब्राह्मण घराने में एक बच्चे ने आंख खोली। किसी को अंदाजा नहीं था कि ये बच्चा आगे चलकर हिंदुस्तानी सिनेमा की तारीख बदल देगा। इस बच्चे का नाम था धोंडीराज गोवंद फाल्के, जिसे दुनिया आज दादा साहब फाल्के के नाम से जानती है। उनके वालिद राजी शास्त्री फाल्के बंबई के विल्सन कॉलेज में संस्कृत के उस्ताद थे। घर का माहौल इल्मी और मजहबी था, इसीलिए बचपन ही से फाल्के को वेदों, पुराणों, उपनिषदों और शास्त्रों का इल्म हासिल हो गया था। यही कहानियां बाद में उनके ख्वाबों की बुनियाद बनी। वक्त गुजरा और नौजवान फाल्के बंबई पहुंचे। उन्होंने जे स्कूल ऑफ आर्ट्स में दाखिला लिया, जहां उन्होंने मुसव्वरी सीखी, स्टेज सजाना सीखा, हत्ता कि थोड़ी बहुत जादूगरी भी सीखी। फिर वो बड़ौदा के कला भवन गए, जहां एक उस्ताद ने उनकी सलाहियत पहचान ली और उन्हें फोटोग्राफी स्टूडियो की जिम्मेदारी दे दी। यही वो जगह थी जहां उनका फन निखरने लगा। लेकिन जिंदगी हमेशा आसान नहीं रहती। 40 साल की उम्र के करीब पहुंचकर उनका फाइन प्रिंटिंग का कारोबार तबाह हो गया। हालात खराब थे और दिल भी बोझल था। एक दिन वो यूं ही अपने दोस्तों के साथ क्रिसमस के मौके पर एक शो देखने चले गए। वहां एक अमरीकी फिल्म दिखाई जा रही थी, लाइफ ऑफ क्राइस्ट। ये लम्हा उनकी जिंदगी बदलने वाला था। जब उन्होंने इस फिल्म को देखा तो जैसे उनके अंदर कोई आग भड़क उठी। वो हैरान थे, मुतासिर थे, और इसी लम्हे उन्होंने दिल में फैसला कर लिया, अगर ये लोग अपने मजहबी किरदारों पर फिल्म बना सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। मैं भी रामायण और महाभारत को पर्दे पर लाऊंगा। ये एक ख्वाब था, मगर बहुत बड़ा ख्वाब। उनके वालिद ने उनको बम्बई के जे स्कूल ऑफ आर्ट्स में तख्लीकी फ़न की तालीम दिलवा कर उनका हौसला बढ़ाया था। वहाँ उन्होंने मुसव्वरी के अलावा स्टेज की सजावट और थोड़ी बहुत जादूगरी भी सीखी थी। इसके बाद बड़ौदा के कला भवन में उन्होंने फोटोग्राफी की तालीम भी हासिल की थी और फोटोग्राफी में इस्तेमाल होने वाले केमिकल बनाने के लिए भी तजर्बे किए थे। ये सब फनकारी बाद में फिल्मसाजी के लिए उनके बहुत काम आई। उन्हीं दिनों किताबों की एक दुकान में दादा साहब फाल्के को एक अंग्रेजी किताब द ABC ऑफ सिनेमेटोग्राफी हासिल हो गई, मगर वो उनकी ज्यादा मदद ना कर सकी। फिर भी उन्होंने इसको बार बार पढ़ने और समझने की कोशिश की और इस तरह बहुत सी टेक्निकल बातें उनको समझ में आ गई और फिल्म साजी का उनका शौक शिद्दत इख्तियार कर गया। बड़ौदा से वापसी पर उनकी शादी हो गई और आइंदा चंद बरसों तक जिंदगी गुजारने के लिए फाल्के को फोटोग्राफी और नाटक कंपनियों के लिए मनाजिर की तस्वीर कशी करने का काम करना पड़ा। 1890 में उनकी दूसरी शादी सरस्वती बाई नाम की एक खातून से हुई, जिनसे उनके 6 लड़के और 3 लड़कियां पैदा हुईं। उनकी पहली बीवी और बेटा चीचक की बीमारी से मर चुके थे। 1903 में उन्होंने हुकूमत हिंद के शोबा आसार कदीमा में फोटोग्राफी और ड्राफ्ट मैन की मुलाजमत इख्तियार कर ली। इसी दौरान वो अपने शौक की तस्कीन के लिए तस्वीरों के हाफ टोन ब्लॉक बनाने का काम भी करते रहे। एक बार मशहूर मुसव्विर राजा रवि वर्मा की तस्वीरों के हाफ टोन ब्लॉक बनाने पर उनको बम्बई की एक नुमाइश में चांदी का तमगा भी इनाम में मिला। इसके बाद उन्होंने फाल्के एंग्रेविंग एंड प्रिंटिंग वर्क्स के नाम से ब्लॉक बनाने और प्रिंटिंग का काम शुरू कर दिया। इस कामयाबी के बाद उन्होंने लक्ष्मी आर्ट प्रिंटिंग वर्क्स के नाम से फाइन प्रिंटिंग का काम भी शुरू कर दिया। इसके बाद 1 साल तक दादा साहब फाल्के लगातार मुख्तलिफ सिनेमा घरों का चक्कर लगाते रहे और इस नई नई ईजाद की टेक्निकल बारीकियों का जायजा लेते रहे। उन्होंने $5 की कीमत से एक कैमरा भी खरीदा, जिससे वो मुख्तलिफ मौके को तस्वीर में भी उतारते रहे। इन सब कामों में उनकी बीवी सरस्वती बाई ने उनको पूरा ताउन दिया। अगले 1 बरस लगातार 20-20 घंटे काम करते हुए उन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म मटर के बीज का विकास तख्लीक की। इसके लिए उन्होंने एक गमले में मटर का एक बीज बोया और हर दिन के हिसाब से एक तस्वीर उतारते चले गए। बाद में सब तस्वीरों को जोड़कर उन्होंने ये दस्तावेजी फिल्म तैयार की थी।
اس فلم کی بنیاد پر انہیں کچھ قرضہ مل گیا اور کچھ پیسہ انہوں نے اپنی لائف انشورنس پالیسی کو گروی رکھ کے حاصل کیا۔ اس طرح 1 فروری 1912 میں دادا صاحب پھالکے فلم سازی سے متعلق جانکاری حاصل کرنے اور اس کے لیے ساز و سامان خریدنے انگلینڈ چلے گئے۔ اس سفر کے 2 ماہ بعد جب دادا صاحب پھالکے انگلینڈ سے واپس آئے تو ان کے پاس ولیمسن کیمرہ، ایک پروجیکٹر، ایک پرنٹنگ مشین اور فلم سازی سے متعلق وہاں کی ٹیکنیکل جانکاری اور تجربہ بھی ساتھ تھا۔ وہ ہندوستان کے پہلے فورن ریٹرنڈ فلمی ٹیکنیشین بھی بن گئے۔ ہندوستان واپس آ کر انہوں نے مزید پونجی حاصل کرنے کے لیے بیوی کے گہنے گروی رکھے اور فلم راجہ ہریش چندر کا کام شروع کر دیا۔ اس فلم کے لیے سب کچھ انہی کو کرنا تھا، لوگوں کو اداکاری سکھانا، اسکرپٹ لکھنا، کیمرہ چلانا اور پروڈکشن کرنا۔ خوبصورت ہیرو ہیروئنوں کی جگہ تیسرے درجے کے اسٹیج اداکار اور طوائفیں دستیاب تھیں۔ ہیروئن کے کردار کے لیے کوئی عورت تیار نہ تھی، یہاں تک کہ ایک طوائف نے بھی حقارت سے اس فلم میں کام کرنے سے انکار کر دیا۔ لہٰذا بعد میں ہوٹل کے ایک باورچی کا معاون اے سالنکے نام کا ایک مرد یہ فیمیل کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ برسات کا موسم ختم ہوتے ہی پھالکے نے دادر کے مین روڈ پر متھرا بھون میں اپنا اسٹوڈیو بنایا اور سیٹ تیار کر کے فلم سازی کا کام شروع کر دیا۔ فلم راجہ ہریش چندر پہلی بار چند مخصوص لوگوں کو 12 اپریل 1913 کو بمبئی کے اولمپیا سینما میں دکھائی گئی اور 3 مئی 1913 کو یہ فلم بمبئی کے کارونیشن تھیٹر میں عام لوگوں کی نمائش کے لیے پیش کی گئی تھی۔ اس فلم کی لمبائی 3700 فٹ تھی جو 4 ریلوں کے ذریعے لگ بھگ 1.25 گھنٹے میں دکھائی گئی۔ اس فلم کو بنانے میں دادا صاحب پھالکے کو تقریباً 8 ماہ کا وقت لگا تھا۔ پہلی بار یہ فلم 23 دن تک ایک ہی سینما میں لگاتار چل کر کامیابی حاصل کر چکی تھی۔ اپنی پہلی فلم راجہ ہریش چندر بمبئی میں بنانے کے باوجود دادا صاحب پھالکے چند دوسری پریشانیوں کی وجہ سے بمبئی میں فلم سازی کرنے میں مشکل محسوس کر رہے تھے۔ حالانکہ بمبئی میں فلم سازی سے متعلق ساز و سامان آسانی سے دستیاب ہو سکتا تھا، انہیں لگا کہ یہ کام ناسک میں ہی زیادہ اطمینان سے ہو سکتا ہے۔ ناسک شہر کے جنوبی حصے میں ان کو ایک ایسی جگہ مل گئی جہاں شہروں والی بھیڑ بھاڑ نہیں تھی، بڑا ہی پرسکون ماحول تھا۔ وہاں شری کرشن کا ایک مندر تھا اور اس کے آس پاس کا بڑا علاقہ ایک نیک دل انسان شری بھاوے کی ملکیت تھا۔ مختلف قسم کے درختوں کی وجہ سے وہ جگہ کافی خوبصورت لگتی تھی۔ شری بھاوے نے مندر کے پاس ہی پھولوں کا ایک باغیچہ اور اس کے درمیان میں ایک فوارہ بھی بنوایا تھا۔ ناسک سے ترمب کشور جانے والے راستے میں ایک مقام پر اونٹ واڑی آتا ہے جہاں ایک بڑا کنواں ہمیشہ پانی سے بھرا رہتا تھا۔ اسی کنویں سے ایک بڑی سی نالی کے ذریعے پانی اس فوارے تک لایا جاتا تھا۔ کچھ وقت کے بعد شری بھاوے نے یہ تمام جگہ شری وید نامی ایک گجراتی کو بیچ دی اور مندر کی مورتی بھی وہ اپنے ساتھ لے گئے۔ بعد میں دادا صاحب پھالکے نے یہ جگہ شری وید سے کرایہ پر حاصل کر لی اور وہیں اپنا اسٹوڈیو قائم کیا۔ فوارے اور حوض کی وجہ سے یہ جگہ حوض کا بنگلہ کے نام سے مشہور ہوئی۔ دادا صاحب پھالکے نے فلم سازی کے لیے حوض کا بنگلہ والی جگہ پر بہت سی تبدیلیاں بھی کروائیں۔ اپنی کمپنی کا صدر دفتر، فلم پروسیسنگ کے لیے لیبارٹری اور شوٹنگ میں استعمال ہونے والے مور، طوطے، ہرن اور خرگوش اور بندر جیسے چرند پرند پالنے کے لیے الگ انتظام کیا۔ کھلی جگہ میں محل اور آشرم کے سیٹ بھی بنوائے کیونکہ اس زمانے میں فلموں کی شوٹنگ سورج کی روشنی میں ہی ہوا کرتی تھی۔ کل ملا کر پھالکے نے اس مقام کو کافی خوشنما بنا دیا۔ دادا صاحب نے اپنی پہلی فلم کی کامیابی سے حوصلہ پا کر اسی سال اپنی دوسری فلم بھماسر موہنی بنائی اور اس فلم میں نسوانی کردار ادا کرنے کے لیے ان کو 2 خاتون بھی مل گئیں۔ اس فلم میں پہلی بار پاروتی کا کردار درگا بائی گوکھلے اور موہنی کا کردار ان کی بیٹی کملا بائی گوکھلے نے ادا کیا تھا۔ یہ دونوں ماں بیٹی تھی۔ کملا گوکھلے مشہور کریکٹر ایکٹر وکرم گوکھلے کی دادی تھی۔ کملا بائی گوکھلے کے شوہر رگھو ناتھ گوکھلے بھی اسٹیج پر اداکاری کرتے تھے اور دلچسپ بات یہ ہے کہ انہوں نے کئی ناٹکوں میں نسوانی کردار ادا کیے تھے، جبکہ کملا بائی گوکھلے کئی ناٹکوں میں مردانہ کردار ادا کر چکی تھی۔ یہ لوگ مہاراشٹر کے کونکن علاقے کے رہنے والے تھے۔ کملا بائی گوکھلے کے بیٹے وکرم گوکھلے کے والد چندرکانت گوکھلے 87 برس کی عمر میں بھی شوقیہ طور پر اداکاری کرتے رہے ہیں۔ دادا صاحب پھالکے کی بنائی دوسری فلم بھماسر موہنی 1914 میں ریلیز ہوئی تھی اور اس کے بعد ان کی بنائی 2 فلمیں ستیوان ساوتری اور لنکا دہن ریلیز ہوئی۔ فلم لنکا دہن میں این اے سالنکے سے رام اور سیتا دونوں کے کردار کرا کے پھالکے نے ایک طرح سے ڈبل رول کی روایت قائم کی۔ بمبئی کے ویسٹ اینڈ سینما میں 10 دن چل کر 32,000 روپے کی آمدنی سے اس فلم نے باکس آفس پر کامیابی کا پہلا ریکارڈ بھی قائم کیا۔ ان دونوں فلموں نے ہی ہندوستانی عوام کا دل جیت لیا اور پھالکے صاحب نے اپنی کامیابی سے حوصلہ پا کر 1918 میں فلم دی برتھ آف شری کرشن
कॉम्बिनेशन बनाई। इसके एक बरस बाद ही उन्होंने अपनी बेटी मंदाकिनी को हीरोइन लेकर फिल्म कालिया मर्दन 1919 में पेश की। इस साल उन्होंने कुल मिलाकर 3 फिल्में बनाई। इसी दरमियान उन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म हाउ फिल्म्स आर मेड बनाई, जिसमें पहली बार फिल्मसाजी की टेक्निक पर तफसील से रोशनी डाली गई थी। दादा साहब फाल्के की बनाई ज्यादातर धार्मिक फिल्मों की कामयाबी और उनकी तरफ फिल्म बीनों की तवज्जो की खास वजह से इन फिल्मों में जादू, चमत्कार और करिश्मों के ऐसे मनाजिर की भरमार होती थी जो ट्रिक फोटोग्राफी से तैयार किए जाते थे। लोग ऐसे मनाजिर देखकर हैरान रह जाते थे और बार बार ऐसे ही मनाजिर देखना चाहते थे। इस ट्रिक फोटोग्राफी के तजर्बे के लिए उन्होंने द मैजिक ऑफ प्रोफेसर कैल्फा नाम की फिल्म भी बनाई। जिस तरह 1917 में रिलीज उनकी फिल्म लंका दहन को बड़ी कामयाबी मिली थी, इससे मुतासिर होकर अगले बरस 1918 में चंद दूसरे साझीदारों को शामिल करके दादा साहब ने फाल्के फिल्म्स की जगह एक नई हिंदुस्तान फिल्म कंपनी कायम की और इस बैनर से बनी फिल्म श्री कृष्ण जन्म भी कामयाब हुई। 1917 में जन्म अष्टमी के दिन ये फिल्म मैजेस्टिक थिएटर में रिलीज हुई। इस फिल्म ने जबरदस्त कामयाबी हासिल की। एक अंदाजे के मुताबिक 1931 तक इस एक फिल्म ने ही कुल 3 लाख रुपए कमाए। दादा साहब फाल्के उस दौर के सबसे कामयाब और मकबूल फिल्मसाज बन चुके थे। उनकी फिल्म लंका दहन 1918 में जनूबी हिंद के शहर मद्रास में रिलीज की गई थी। 1928 में इंडियन सिनेमेटोग्राफी कमेटी की बंबई में एक मीटिंग हुई। अब तक बनी हुई फिल्मों का एक क्रिटिकल व्यू इस मीटिंग में पेश किया गया था। इस मीटिंग में ये बात सामने आई कि मद्रास में लंका दहन फिल्म इतनी जबरदस्त हिट हुई थी कि जो इसकी रोजाना की टिकट सेल होती थी, उसकी आमदन वो सिनेमा हॉल से इकट्ठी करके बोरियों में भरकर बैलगाड़ियों के जरिए पुलिस की निगरानी में बैंक तक पहुंचाई जाती थी। क्योंकि उस वक्त करेंसी नोट नहीं थे तो लेन देन के लिए सिर्फ सिक्के ही इस्तेमाल होते थे। सिर्फ 10 रोज का मुनाफा 30,000 था। इस तरह लंका दहन हिंदुस्तान की पहली बॉक्स ऑफिस हिट साबित हुई थी। दादा साहब की दूसरी फिल्म कृष्ण जन्म ने भी मद्रास में मकबूलियत की मिसाल कायम की थी। इस फिल्म को देखने वालों का ये आलम था कि जिस सिनेमा हाउस में फिल्म रिलीज की गई थी उसके सामने आमदोरफ्त के लिए बनी 100 फीट चौड़ी सड़क पर ट्रैफिक तो दूर, आम राहगीरों का गुजरना भी मुहाल था। उनकी अगली फिल्म कालिया मर्दन 1919 में आई। इस फिल्म में फाल्के की ट्रिक फोटोग्राफी के मनाजिर ने धूम मचा दी। उनकी फिल्मों में कृष्ण का काला नाग से लड़ना, हनुमान का आसमान में उड़ना और उनकी पूंछ के जरिए लंका में आग लगाना जैसे मनाजिर ने फाल्के को ट्रिक फोटोग्राफी के लिए अलग ही एक नई पहचान दिलाई थी। लेकिन चंद बरसों में ही पार्टनर से तालमेल ठीक ना बैठने की वजह से दादा साहब फाल्के 1921 में इस कंपनी से अलग होकर बनारस चले गए और वहां रहकर ही नाटक लिखने शुरू कर दिए। 5 बरस बनारस में रहकर जब वो बंबई वापस आए तो फिल्मी दुनिया का तर्ज जिंदगी ही बदल चुका था। इस दरमियान कोलकाता में कोहिनूर और बंबई में महाराष्ट्र कंपनी तेजी से अमेरिकी फिल्मों की नकल में फिल्में बना रही थी। लिहाजा दादा साहब फाल्के इस नए माहौल में खुद को ज्यादा बेहतर महसूस न कर सके। 1922 से 1930 तक फाल्के अपने काम में पूरी मेहनत और लगन से लगे रहे। अपनी देव मालाई फिल्मों के जरिए उन्होंने जात, बिरादरी, छूत अछूत, तोहम परस्ती और फिरका परस्ती के खिलाफ इंतहाई तरक्की पसंद तर्ज पर काम किया। खामोश फिल्मों का यह सुनहरा दौर था। दादा साहब ने 1932 में अपनी आखिरी खामोश फिल्म अस्तीव बंध बनाकर अपने आप को इस कारोबार से अलग कर लिया। काफी अरसे तक दादा साहब फाल्के फिल्मी दुनिया से अलग थलग रहे और इस तरह उनके माली और घरेलू हालात भी खराब होते चले गए। 1937 में कोल्हापुर सिनेटोन ने अपनी मराठी और हिंदी में एक साथ बनने वाली फिल्म गंगा अवितरण की हिदायत की जिम्मेदारी के साथ डायलॉग और मौसीकी का काम भी उनको सौंप दिया। इस फिल्म में दादा साहब ने एक बार फिर अपनी ट्रिक फोटोग्राफी के जलवे दिखाए। ये फिल्म उनकी मुतकल्लम पहली और इकलौती फिल्म साबित हुई। हिंदुस्तानी सिनेमा के इस बाबा आदम ने अपनी जिंदगी के आखिरी चंद बरस बड़ी कसम पुरसी के आलम में गुजारे। उनके आखिरी दिनों का एक वाकया जो फिल्म साजो हिदायतकार पंडित केदार शर्मा ने एक बार सुनाया वो ये था कि एक दिन बंबई के रंजीत स्टूडियो के बाहर दादा साहब फाल्के खाकी पैंट और एक ढीली ढाली सी कमीज पहने खड़े थे। केदार शर्मा जब स्टूडियो से बाहर निकले तब फाल्के ने पहले तो उनके काम और फिल्मसाजी में उनके हुनर की तारीफ की और फिर कहा कि क्या वो अपने स्टूडियो में उनको कोई काम दिलवा सकते हैं। यहाँ तक कि फाल्के साहब स्टूडियो में कैमरे साफ करने और इनमें तेल डालने के लिए भी तैयार थे। केदार शर्मा ने उनको स्टूडियो के मालिक चंदूलाल शाह के पास भेज दिया। बाद में मालूम हुआ कि सेठ चंदूलाल शाह ने ना सिर्फ उन्हें काम देने से इनकार कर दिया बल्कि चौकीदार से कहकर उन्हें स्टूडियो के बाहर निकलवा दिया। ये वही दादा साहब फाल्के थे जिन्होंने हिंदुस्तान जैसे बड़े मुल्क में फिल्म इंडस्ट्री की बुनियाद की पहली ईंट रखी थी और इस काम के लिए अपनी बीवी के गहने तक बेच डाले थे। बाद में इस पूरे मंजर को गुरुदत्त ने अपनी बेमिसाल फिल्म कागज के फूल में बड़ी खूबसूरती के साथ पेश किया था।
اور رشیکیش مکرجی نے اپنی فلم گڈی میں جس کی طرف اشارہ کیا تھا۔ کچھ اسی طرح کا حال فلمی دنیا کے ایک بڑے ستون بابو راؤ پینٹر کا بھی ہوا تھا۔ بعد میں چندو لال شاہ کے بارے میں بھی سنا گیا کہ وہ اپنی آخری دنوں میں اپنے ہی اسٹوڈیو کے باہر اپنی بنائی ہوئی فلموں کے فوٹو اور پوسٹر بیچتے ہوئے پائے گئے۔ دادا صاحب پھالکے نے تقریباً 20 فیچر اور 97 دستاویزی فلمیں بنائیں، مگر ان کی مالی حالت ہمیشہ خستہ ہی رہی۔ 71 برس کی عمر میں 16 فروری 1994 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ سینکڑوں فلموں کے اس خالق کے جنازے میں فلم انڈسٹری کا کوئی ایک بھی شخص شامل نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے اپنی عمر کے آخری کئی برس گمنامی میں ہی گزارے، مگر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جب جب ہندوستانی سینما کی بات ہوگی، دادا صاحب پھالکے کے نام کا تذکرہ ضرور ہوگا۔ آج دادا صاحب پھالکے کے نام پر قائم ہندوستان کا سب سے بڑا فلمی اعزاز دادا صاحب پھالکے ایوارڈ کو حاصل کر کے ہماری فلمی دنیا کے لوگ اپنے آپ پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ یہ اعزاز فلمی دنیا میں اپنی زندگی کے بیش قیمت ماہ و سال گزار کر کچھ کر گزرنے والے فنکاروں کو دیا جاتا ہے۔ 1970 میں دادا صاحب پھالکے ایوارڈ حکومت ہند نے قائم کیا تھا اور اس برس پہلا ایوارڈ حاصل کرنے والی یہ خاتون اداکارہ دیویکا رانی تھی۔ حکومت ہند کے محکمہ ڈاک نے دادا صاحب پھالکے کے 100ویں جنم دن کے موقع پر 30 اپریل 1971 کو ایک خصوصی ڈاک ٹکٹ بھی جاری کیا تھا۔ بمبئی میں دادر علاقے کی ایک سڑک کا نام بھی ان کے نام پر دادا صاحب پھالکے روڈ رکھا گیا ہے۔ دادا صاحب پھالکے اکیڈمی کی تنظیم بمبئی میں اس مقصد سے قائم کی گئی کہ اس کے ذریعے نہ صرف ماضی کے فلم فنکاروں کو اعزاز دیا جائے بلکہ انعام کے طور پر ان کی مالی مدد بھی کی جائے۔ اس کی پہلی میٹنگ 30 اپریل 2001 کو دادا صاحب پھالکے کی 132ویں سالگرہ کے موقع پر منعقد ہوئی۔